बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बे करीम से दुआ है कि हमें रमजानुल मुबारक की बरकत इनायत फरमा, हमारी परेशानियों को आसानियों में, हमारी बीमारियों को तंदुरुस्ती में, नफरतों को मोहब्बत में और गम को खुशियों में बदल दे। इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम। सच न्यूज में खुशामदीद। मैं हूं हुमा दुरानी। न्यूज हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की डिटेल्स होंगी एक ब्रेक के बाद। आप रहिए सच न्यूज के साथ। ब्रेक के बाद बुलेटिन के आगाज में आपको बताएंगे, सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात मुलतवी करने के खिलाफ पीटीआई की अपील पर समाअत जारी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाज उल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस जमाल मंदुखेल पर मुश्तमिल 5 रुकनी इलाजर बेंच समाअत कर रहा है। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान का खैर मकदम करते हुए रिमार्क्स दिए कि उम्मीद है इस अदालत की अच्छी मुआवनत करेंगे। जवाब में अटॉर्नी जनरल ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने पहले फैसला दिया, अदालती फैसला अगर 4-3 का हुआ तो किसी हुक्म का वजूद ही नहीं, जिसके खिलाफ वर्जी हुई। अदालती हुक्म नहीं था तो सदर मुमलिकत तारीख भी नहीं दे सकते थे। 1 मार्च के अदालती हुक्म को पहले ही तय कर लिया जाए। चीफ जस्टिस ने कहा कि इस वक्त सवाल फैसले का नहीं, इलेक्शन कमीशन के इख्तियार का है। कल भी कहा था कि कानूनी मामला कला में हल नहीं किया जा सकता। मुआशरे और सियासी क़यादत में डिसिप्लिन की जरूरत है। 2 जजेस के फैसले का इस मुकदमे से ताल्लुक नहीं है। फैसला कितनी अक्सरियत का है, इसका जायजा बाद में लिया जा सकता है। फिलहाल संजीदा मामलात से तवज्जो न हटाई जाए। सुप्रीम कोर्ट का दायरा इख्तियार दरख्वास्त तक महदूद नहीं होता। बेंच के अराकीन ने दरख्वास्त में उठाए गए सवाल का जायजा लेने बैठे हैं। आपका इन्हिसार तकनीकी नुक्ते पर है। नए अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान ने ओहदे का चार्ज संभाल लिया। कहा कि इंतखाबात केस में आज अदालत में पेश होगा, अदलिया में तकसीम पर तबसरा नहीं कर सकता। नए अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट आमद पर सहाफियों के सवाल के जवाब भी दिए। उन्होंने कहा कि आज इलेक्शन वाले केस में पेश होंगे। अटॉर्नी जनरल ने जवाब दिया कि हां, अदालत में पेश होगा। बेंच पर एतराज उठाने के सवाल पर कहा कि केस शुरू हो जाए फिर ही देखेंगे कि क्या करना है। उर्दू का एक मुहावरा है, सर मुंडवाते ही ओले पड़े। तो आपकी नई अपॉइंटमेंट है और आज बड़ा केस है, क्या कहते हैं, आज पेश होंगे इसमें? जी होंगे। तो क्या मौक़िफ़ रखेंगे, कोई ऑब्जेक्शन वगैरह उठाएंगे? देखते हैं कि प्रोसीडिंग्स अभी शुरू होंगी। अब तो आज पहली दफा आ रहे हैं, तो देखते हैं। तो वैसे आपको क्या लग रहा है कि जो जज साहब पहले रिक्यूज कर गए उन्हें दोबारा आना चाहिए बेंच? देखते हैं, वो अभी तो आज प्रोसीडिंग स्टार्ट होंगी तो फिर देखेंगे। तो जो कल 2 जजेस के नोट आए हैं सर जी, उस पर आप क्या समझते हैं कि सियासी स्प्लिट तो था, जुडिशियल स्प्लिट भी हो गया? नहीं, मैं इस पर कॉमेंट नहीं बना सकता। दूसरी जानिब वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ ने कहा कि इलेक्शन कमीशन किसी फैसले का पाबंद नहीं होता। इलेक्शन कमीशन को कानूनी मशवरा देना मेरा काम नहीं। इलेक्शन कमीशन आर्टिकल 218(3) के तहत अपनी ड्यूटी कर रहा था। कमीशन 218 के तहत अपनी ड्यूटी दे रहा था, वो किसी फैसले के पाबंद नहीं होते। उस हवाले से वो 218 के तहत अपना एक्सरसाइज करते हैं राइट। बाहर क्या, ये इलेक्शन कमीशन के लिए ये मेरा काम नहीं है कि मैं उन्हें एडवाइस। कमीशन 218 के तहत अपनी ड्यूटी दे रहा था, वो किसी फैसले के पाबंद नहीं होते। उस हवाले से वो 218 के तहत अपना एक्सरसाइज करते हैं राइट। बाहर क्या, ये इलेक्शन कमीशन के लिए ये मेरा काम नहीं है कि मैं उन्हें एडवाइस। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा कि जजेस के इजाफी और इख्तलाफी नोट आते रहते हैं। 2 जजेस के इख्तलाफी नोट का कोई कानूनी असर नहीं होता। तहरीक इंसाफ आजाद और खुद मुख्तार अदलिया चाहती है। नून लीग ने ऐसी खातून को तर्जुमान लगाया है जो कभी काउंसलर जीत नहीं सकती। ऐसे तर्जुमान लगाने से पार्टी का जो हशर होता है वो सबको मालूम है। बेंच बनाने का इख्तियार है वो चीफ जस्टिस साहब के पास है। हमेशा जो इजाफी नोट्स हैं, इख्तलाफी नोट हैं, आप सारे कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, आपको पता है मामूल की बात, मरियम औरंगजेब जो है वो बेचारी एक ऐसी खातून जो जिंदगी में काउंसलर का इलेक्शन नहीं लड़ी, उसको इन्होंने अपना तर्जुमान लगा दिया, तो यही हाल होना था। सुप्रीम कोर्ट में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात मुलतवी करने के खिलाफ पीटीआई की अपील पर समाअत जारी है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाज उल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस अमीनुद्दीन, जस्टिस जमाल मंदुखेल पर मुश्तमिल 5 रुकनी इलाजर बेंच समाअत कर रहा है। इस समाअत की मजीद डिटेल्स बताएंगी सैरिश खान। सैरिश, बताइएगा क्या डिटेल्स हैं आपके पास? समाअत जारी है। जी बिल्कुल, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा इंतखाबात के हवाले से इस वक्त केस की समाअत हो रही है सुप्रीम कोर्ट में। चीफ जस्टिस की सरबराही में अदालत उज़्मा का
5 اپنی لارجر بینچ اس پر پی ٹی آئی کی درخواست پر سماعت کر رہا ہے. آج کی سماعت کے اندر فاروق اسنائک اور نئے اٹارنی جنرل جو ہیں وہ اس وقت روسٹرم پر موجود ہیں. اٹارنی جنرل کی جانب سے فل کورٹ تشکیل دینے کی بھی استدعا کی گئی ہے. چیف جسٹس کا اپنے ریمارکس میں کہنا تھا کہ اس کارروائی کو آج لمبا نہیں کرنا چاہتے. ایک سادہ سا سوال ہے کہ الیکشن کمیشن تاریخ دے سکتا ہے یا نہیں, آگے کر سکتا ہے یا نہیں. مزید چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا کہ اگر الیکشن کمیشن کا اختیار ہوا تو پھر یہ بات ہی ختم ہو جائے گی. سیاسی جماعتوں کو فریق بنانے کے لیے ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے گزشتہ روز بھی رابطہ اٹھایا تھا. مزید چیف جسٹس پاکستان کا اپنے ریمارکس میں کہنا تھا کہ جمہوریت کے لیے قانون کی حکمرانی لازمی ہے اور قانون کی حکمرانی کے بغیر جمہوریت نہیں چل سکتی. سیاسی درجہ حرارت اتنا زیادہ ہوگا تو مسائل بڑھیں گے. مزید چیف جسٹس کی جانب سے کہنا تھا کہ کل بھی واضح کیا تھا کہ قانونی معاملہ خلا میں حل نہیں کیا جا سکتا. معاشرے اور سیاسی قیادت میں ڈسپلن کی ضرورت ہے. فاروق اسنائک کی اس کیس کے اندر وکیل پیش ہوئے جن کا کہنا تھا کہ آئین ایک زندہ دستاویز ہے اور اس کی تشریح جو ہے وہ زمینی حالات پر ہی ہو سکتی ہے. مزید فاروق اسنائک کی جانب سے بھی کہا گیا کہ موجودہ سیاسی اور معاشی جو صورتحال ہے اس کے اندر کیا کرنا ہے, یہ اس کا تعین کیا کرنا ہے. مزید ان کا کہنا تھا کہ سیاسی جماعتیں اہم اسٹیک ہولڈرز ہیں تو ان کو بھی ضروری اس کیس کے اندر چنا جائے. جس پر جسٹس جمال مندوخیل نے فاروق اسنائک کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ سوال پارلیمنٹ میں کیوں نہیں اٹھایا جاتا, جس پر فاروق اسنائک کا یہ جواب تھا کہ پارلیمنٹ میں بھی یہ معاملہ اٹھانے پر غور کیا جا رہا ہے. دعائیں سماعت اٹارنی جنرل کی جانب سے جو گزشتہ فیصلہ تھا اور جو گزشتہ روز آنے والے جو خلافی نوٹس کا بھی حوالہ دیا گیا, ان کی جانب سے کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کے 2 ججز کی جانب سے ایک فیصلہ دیا گیا جس پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اس وقت سوال جو ہے وہ فیصلے کا نہیں بلکہ صرف الیکشن کمیشن کے اختیار کا ہے. مزید چیف جسٹس نے اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ عدالتی فیصلے کا معاملہ اٹھانا ہے تو پھر آپ الگ سے درخواست دائر کر دیں. اس وقت مقدمہ جو ہے صرف تاریخ دینے کا نہیں ہے. اور مزید ان کا یہ کہنا تھا کہ دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو اختیار تھا بھی یا نہیں. جمہوریت کے لیے انتخابات ضروری ہیں. مزید جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ 2 ججز کے فیصلے کا اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں ہے. چیف جسٹس نے یہ بھی واضح کیا کہ فیصلہ کتنی اکثریت کا ہے اس کا جائزہ بھی بعد میں لیا جا سکتا ہے. فی الحال سنجیدہ معاملات سے توجہ نہ ہٹائی جائے. جس پر اٹارنی جنرل کا یہ کہنا تھا کہ موجودہ کیس ہی اس وقت جو معاملہ ہے یہاں پر یہ عمل درآمد کا ہے. جو عدالت سے پچھلے فیصلہ ہوا تھا عدالت کا اس کے اوپر عمل درآمد کا یہ کیس ہے اس پر سپریم کورٹ کے سامنے. جس پر چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ سپریم کورٹ کا دائرہ اختیار درخواست تک محدود نہیں ہوتا. بینچ کے ارکان درخواست میں اٹھائے گئے سوال کا جائزہ لینے کے لیے بیٹھے ہیں. اگر آپ کا انحصار جو اس وقت صرف بظاہر تکنیکی نقطے پر نظر آ رہا ہے, جسٹس جمال مندوخیل کا ان کے سامنے کہنا تھا کہ عدالتی فیصلہ کتنے ارکان کا ہے یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے. یہ جسٹس جمال مندوخیل کا اٹارنی جنرل کو مخاطب کرتے ہوئے سوال تھا کہ یہ بتائیں کہ کیا 90 روز میں انتخابات کرانا آئینی تقاضا نہیں ہے, کیا الیکشن کمیشن انتخابات کی تاریخ منسوخ کر سکتا ہے یا نہیں. اس پر چیف جسٹس نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ معاملہ کلیئر کرنے پر میں جسٹس جمال مندوخیل کا مشکور ہوں. دعائیں سماعت مزید چیف جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ جمہوریت میں پھلنے پھولنے کے لیے مثالی برتاؤ ہونا چاہیے اور جمہوریت کا دوسرا رخ قانون کی حکمرانی ہے. مزید چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملک میں انتشار اور غماری کی صورتحال نہیں ہونی چاہیے. جس پر وکیل فاروق اسنائک کا یہ جواب تھا کہ جمہوریت تب ہی چلتی ہے جب اداروں پر اعتماد ہو اور سیاسی جماعتوں کو ضرور جو ایک جیسی یکساں مواقع ہیں وہ ملنے چاہیے. جس پر جسٹس پاکستان کا کہنا تھا کہ ملک میں برداشت, امن اور رواداری ہونی چاہیے. ہم نیک نیتی سے اس وقت یہ کیس سن رہے ہیں. سوال صرف یہ ہے کہ کیا صدر کی دی گئی تاریخ کو تبدیل کیا جا سکتا ہے یا نہیں. مزید چیف جسٹس کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام قومی اداروں کا احترام ضروری ہے. اور اس پر جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں بیرسٹر علی ظفر, ان کا یہ جواب تھا کہ ہر ادارے کو اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کرنا ہے. جس پر چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ آپ کی اعلیٰ قیادت سے بھی ہمیں ایسے ہی رویے کی توقع ہے. مزید چیف جسٹس کی جانب سے اہم ریمارکس بھی دیے گئے ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے. مزید اور چیف جسٹس کا یہ کہنا تھا اس حوالے سے کہ پی ٹی آئی کو معاملے پر پہل کرنی ہوگی کیونکہ عدالت سے رجوع پی ٹی آئی نے ہی کیا ہے. ملک میں اس وقت عدم برداشت اور تشدد کا جو ماحول ہے یہ بھی. اور مزید ان کا کہنا تھا کہ معاشی حالات بھی دیکھیں, آٹے کی لمبی لائنیں لگی ہوئی ہیں, آپس میں دستوں کے ربان ہونے کے بجائے لوگوں کا سوچیں. پر علی ظفر کا یہ جواب تھا کہ انتخابات تاخیر کا شکار ہوئے تو بحران جو ہے وہ مزید پڑے گا. جس پر اچھا سیرش یہ بھی ساتھ ہی ساتھ بتا دیجیے گا کہ اس وقت ابھی سماعت جاری ہے, آپ نے تمام تر ڈیٹیل شیئر کیجی ہیں, کون کون سی پارٹی کے وکیل نے اپنے دلائل دے دیے ہیں اور ابھی کس نے دلائل دینے ہیں. دیکھیں ابھی جو اب سے کچھ دیر قبل جو ہے سماعت کا صرف آغاز ہوا ہے اور آج جب سماعت کا آغاز ہوا ہے تو پیپلز پارٹی کو جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں فاروق اسنائک وہ روسٹرم پر آئے ہیں اور اس کے علاوہ جو اٹارنی جنرل پاکستان ہے وہ روسٹرم پر آئے ہیں. اٹارنی جنرل کا خیر مقدم کیا گیا چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا کہ امید ہے کہ وہ عدالت کی اچھی معاونت کریں گے. جبکہ فاروق اسنائک کی جانب سے یہ کہا گیا کہ معاملے کے اوپر جو سیاسی جماعتیں ہیں تمام سیاسی جماعتیں ان کو فریق بنا کے ان کو سنا جائے. دوسری جانب اٹارنی جنرل کی جانب سے فل کورٹ کی استدعا کی گئی تو چیف جسٹس نے ایک معاملہ جو ہے واضح طور پہ کہہ دیا کہ جو سماعت کے آغاز سے ہی ان کے اہم ریمارک سامنے آئے کہ وہ کارروائی کو لمبا نہیں کرنا چاہتے. چیف جسٹس بظاہر جو بار بار ایک بات جو کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ اس وقت ایک سادہ
سا سوال ہے کہ کیا الیکشن کمیشن الیکشن کی تاریخ دے سکتا ہے یا نہیں, اور الیکشن کمیشن کے اختیارات اگر ہیں کہ وہ تاریخ آگے کر سکتا ہے یا خود سے دے سکتے, تو پھر تو بات ہی ختم ہو جائے گی. تو جو دلائل کی اگر بات کریں تو صرف فاروق نائک اور جو روسٹر پر جو اٹارنی جنرل ہیں وہی موجود ہیں. سہرش خان, آپ تفصیلاً آگاہ کر رہی تھیں, آپ کا بہت شکریہ. بڑھتے ہوئے آٹے کے بحران کے بارے میں بات کریں اور آپ کو بتائیں کہ مفت آٹے کی قیمت غریب شہری اپنی جان سے چکانے لگے. مختلف پوائنٹس پر رش سے دھکم پیل, بدنظمی اور بھگدڑ مچنے سے متعدد ناخوشگوار واقعات پیش آنے لگے. صاحب آباد میں بد انتظامی کے بعد آٹا سیل پوائنٹ پر بھگدڑ مچ جانے سے 2 خواتین زندگی کی بازی ہار گئی, جبکہ 45 افراد زخمی بھی ہو گئے ہیں. مفت آٹے کا حصول غریب کے لیے عذاب بن کر رہ گیا. مفت آٹے کی قیمت شہری اپنی جان سے چکانے لگے. مفت آٹا آج پھر 2 جانیں لے گا. ساہیوال میں آٹا سینٹر پر پولیس اور عوام میں تصادم میں 2 خواتین جاں بحق ہو گئی. عوام کو منتشر کرنے کے لیے پولیس تشدد سے بھگدڑ مچ گئی. دھکم بیل سے 45 خواتین زخمی ہو گئیں. زخمیوں کو DHQ اسپتال منتقل کر دیا گیا. شہریوں کے مطابق ضلعی انتظامیہ کی جانب سے ناقص انتظامات کے باعث افسوسناک واقعہ پیش آیا. اینی عوام باہر کٹھی ہوئی سی, انہوں نے چاہیے سی اگر انہوں نے لائن لگانی سی اور گیٹ کھلا چھڑ دے, اتنے آن کے عورتیں لائن لگاندیاں اپنے حساب نال. ہر کلڈین دے وچ لائن لگدی, عورتوں نے اس طرح ہی آٹا دیندے. انہوں نے پہلے باہر لگا چھڈیا, مڑ کے انہوں نے اندر گیٹ کھولیا, ساری عوام اندر آئی, ایک دوسرے دے اوتے ڈگیاں. 4 بڑھیاں مر گئیاں, باقی کوئی زخمی ہو گئیاں. آٹا ملدا نہ کوئی پیسے ملدے نہ مول ملدا سانو آٹا. غریب بندے مرد میرا فوت ہویا. نے مینوں چاک وڈیا نے مینوں ڈگیا, میری چھاتی تو ساہ نہیں آندا پیا. مینوں 3 دن ہو گئے دھکے کھاندی نوں, مینوں آٹا نہیں دتا. نکے نکے میرے بچے. پولیس کے مطابق ایپ نہ چلنے سے رش بڑھا اور بھگدڑ مچی. دیپالپور کے نواحی علاقے بصیر میں مفت آٹے کی تقسیم کے دوران بھگدڑ مچ گئی. 4 خواتین زخمی جبکہ 2 بے ہوش ہو گئیں. 2 معمر کی حالت تشویشناک ہے. ریسکیو ٹیم نے ابتدائی طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کر دیا ہے. کہروڑ پکا میں مفت آٹے کا حصول عوام کے لیے وبال جان بن گیا. آٹا پوائنٹ پر بدنظمی برقرار, شدید دھکم پیل سے 3 خواتین شدید زخمی ہو گئی. DI خان کی تحصیل پر واقع کے ڈگری کالج میں آٹے کے حصول کے دوران بدنظمی کے دوران پولیس نے لاٹھی چارج کیا. شہریوں نے آٹے کی تقسیم کے پوائنٹس کی تعداد بڑھانے کا مطالبہ کر دیا ہے. پشاور میں مفت آٹے کی تقسیم میں بدنظمی, شہریوں نے ہزار خوانی رنگ روڈ بند کر دیا. احتجاج کے بعد گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں. پشاور کی صورتحال سے آگاہ کریں گے عدنان شاہد. عدنان, بتائیے گا پشاور میں بھی آٹے کے جتنے بھی سینٹرز ہیں وہاں پہ بدنظمی کے واقعات سامنے آ رہے ہیں, کیا اپڈیٹس ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل, دیکھیں ملک کے دیگر شہروں کی طرح پشاور میں بھی جو مفت آٹا ہے وہ پشاور کے شہریوں کے لیے درد سر بنا ہوا ہے. شہر کے مختلف مقامات پر صوبائی حکومت اور ضلعی انتظامیہ کی جانب سے مفت آٹا پوائنٹس جو تھے وہ بنائے گئے تھے. تاہم وقتاً فوقتاً جو ہے ہر جگہ سے بدنظمی کے واقعات رونما ہو رہے ہیں. اب سے کچھ دیر قبل جو ہے حضرت خوانی کے مقام پر جو پشاور کے شہری تھے وہاں پر صبح سے موجود تھے. تاہم آج دوسرا دن ہے کہ وہاں پر سرکاری آٹا جو ہے وہ نہیں مل رہا تھا, جس پر جو شہری تھے انہوں نے مکمل طور پر احتجاج کرتے ہوئے روڈ کو مکمل طور پر اظہرخانی روڈ کو بند کر دیا. اس وقت اظہرخانی روڈ جو ہے وہ مکمل طور پر بند ہے. لوگوں کا ہجوم جو ہے وہ لگا ہوا ہے. ٹریفک جو ہے وہ انتہائی, کیونکہ سب سے زیادہ مصروف ترین روڈ ہے اور لمبی قطاریں جو ہیں وہ ٹریفک کی لگی ہوئی ہیں. تاہم دوسری جانب جب ہماری بات انتظامیہ سے ہوئی تو انتظامیہ کا یہ کہنا تھا کہ گزشتہ روز 3 آٹے کے جو مفت فراہمی کے جو ٹرک تھے وہ یہاں پر آئے تھے اور من پسند افراد نے اس آٹے کو نمبر کی جگہ لوٹنے پر جو ہے وہ مجبور ہو گئے تھے اور لوٹ کر آٹا جو تھے وہ تمام تر لے گئے تھے, جس کی وجہ سے جو متعدد پشاور کے شہری ہیں وہ رہ گئے تھے. دوسری جگہ پر ایک تو یہ کہ رجسٹرڈ ممبران کو صرف آٹے کی تقسیم کا عمل کی ہدایت کی گئی تھی, مگر اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو پوائنٹ ہیں وہاں پر انلیگل جو افراد ہیں جن کی رجسٹریشن نہیں ہے وہ بھی مفت آٹے کے لیے کھڑے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے بدنظمی جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے. جی, پشاور میں مفت آٹے کی تقسیم میں بدنظمی سامنے آ رہی ہے. آٹا لینا تو مشکل ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے شہریوں نے احتجاجاً ہزار خوانی رنگ روڈ بند کر دی ہے. عدنان شاہد تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. بلیٹن میں مزید خبریں بھی شامل کریں گے, مگر ایک بریک کے بعد آپ رہیے سچ نیوز کے ساتھ. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں پشاور کے شہریوں کے لیے مفت آٹے کا حصول سردرد بن گیا. شہر کے کچھ مقامات پر آٹا فراہم کیا جا رہا ہے, مگر بیشتر آٹا پوائنٹس پر عوام کو مفت آٹا نہیں مل رہا. عدنان شاہد اس حوالے سے مزید آگاہ کریں گے. عدنان, بتائیے گا کہ عوام کو مفت آٹا کیوں نہیں مل پا رہا؟
जी बिल्कुल, देखिए मुल्क के दीगर शहरों की तरह अगर बात करें पेशावर के हवाले से, तो पेशावर में भी सरकारी और मुफ्त आटा हासिल करना किसी चैलेंज से कम नहीं है। पेशावर शहर के मुख्तलिफ पॉइंट्स पर कुछ जगहों पर आटे की सहूलत जो है वो तो मुयसर है, मगर कुछ इलाकों में जो है वो आटा ताहाल पेशावर के शहरियों को जो है वो ना मिल सका। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इलाका फकीराबाद में। यहाँ पर भी बाकायदा तौर पर हुकूमत की जानिब से एक पॉइंट बनाया गया है, मगर यहाँ पर गुज़िश्ता 2 से 3 दिन हो गए हैं, मगर जो पेशावर के शहरी हैं उनको आटा अभी तक नहीं मिला। इस वक्त मेरे साथ कुछ शहरी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं कि उनके सवाल से क्या कहना है। अच्छा सर, मुझे बताइएगा क्या मसले मसाइल पेश आ रहे हैं, क्यों आप लोगों को आटा नहीं मिल रहा? ये जाने और इनके बड़े जाने यहाँ बुला तो लेते हैं सबको, लेकिन खड़ा कर देते हैं। धूप में भी, रमजान का महीना भी है, एक दूसरे को धक्के पड़ रहे हैं, औरतें यहाँ धक्के खा रही हैं, लेकिन आटा नहीं है। जिसको बोलो आटा तो कहता भी दरवाजे बंद हैं, गेट बंद हैं। मैं कल से खुद चक्कर लगा रहा हूँ, लेकिन अभी तक कोई सिलसिला नहीं बन रहा। जी बिल्कुल, जैसे कि आपने शहरी की बात सुनी, शहरी जो हैं वो काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। उनका यही कहना है मनपसंद अफराद को है वो आटा फराहम किया जा रहा है, तहम जो गरीब और नादान अफराद है उनको आटा फराहम नहीं किया जा रहा है। सुबह सवेरे और रोज़ों की हालत है, और पेशावर में अब मौसम जो है वो दिन पर दिन गर्म होना शुरू हो चुका है, गर्मी भी बढ़ रही है। और जो पेशावर के शहरी खास तौर पर जो खवातीन हैं वो भी यहाँ पर मौजूद हैं। और शुक्रिया अदनान शाहिद, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। उधर लाहौर में भी फ्री आटे का हुसूल एक इम्तहान बन गया। कोई अहल नहीं तो कोई शहर के मुख्तलिफ सेंटर्स के चक्कर लगा लगा कर चकरा गया है। लाहौर की सूरत हाल से आगाह करेंगे नबील नकवी। बताइएगा नबील। जी बिल्कुल, लाहौर में भी फ्री आटे के हसूल के लिए शहरी हम लोगों को लंबी लंबी कतारों में खड़े हुए नजर आ रहे हैं। वैसे तो अगर देखा जाए तो जो प्रोसीजर है वो इंतहाई आसान है। यहाँ शहरी आते हैं, शनाख्ती कार्ड दिखाते हैं, उसको स्कैन किया जाता है और जो अहल होता है उसको आटा दे दिया जाता है। मैं इस वक्त लाहौर के एक यहाँ पे फ्री आटे का जो सेंटर है वहाँ मौजूद हूँ। मार्की में इस वक्त सूरत हाल आप देख सकते हैं कि खवातीनों मर्द हजरात की जो है यहाँ पे लंबी लंबी लाइनें नजर आ रही हैं। रोजेदार यहाँ से पे हम लोगों को सुबह के खड़े हुए हम लोग जो है वो नजर आ रहे हैं। और प्रोसीजर सिर्फ वही है कि आपने मैसेज करना है और मैसेज के बाद आपने यहाँ के स्कैन करवाना है। अगर आप अहल होंगे तो आपको जो आटा है वो दे दिया जाएगा। लेकिन इस सारे प्रोसीजर में जो है वो फी बंद अगर देखा जाए तो 2 से 2.5 मिनट का टाइम जो इस वक्त अंदाजन लग रहा है। सूरत हाल आप देख सकते हैं कि पीछे जो आटे के ट्रक्स हैं वो तो खड़े हुए, लेकिन आगे जो प्रोसीजर है जहाँ पे शनाख्ती कार्ड स्कैन हो रहा है दोनों साइडों पे हम देख सकते हैं कि कम पेज जो है वो 500 से 1000 बंदों की लाइन हम मुझे दोनों साइडों पे नजर आ रही है। इस साइड मेरे मर्द खड़े हैं, यहाँ पे औरतें खड़ी हैं और दोनों जगह पे रश जो है वो इंतहाई ज्यादा है। रोजेदार ये लोग हैं और ये कहा जा सकता है कि जिला इंतजामिया जो है वो मुकम्मल तौर पर उसका जो सारी तवज्जो है वो सिर्फ फ्री आटे की दस्तयाबी पर हम लोगों को नजर आ रहा है। लेकिन ऐसा लग रहा है कि ना मुनासिब हिकमत अमली है, प्रॉपर प्रोसीजर जो है वो लोगों को इस वक्त जो मुहैया नहीं किया जा रहा, इस वजह से जो ताखिर का शिकार है। और अब ये कहा जा रहा है कि जो लोग बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत आटा लेंगे उनको 3 थैले मिलेंगे और 60,000 तक इससे कम जिनकी इनकम होगी अब उनको 1 थैला जो है दिया जाएगा। तो रोजाना की बुनियाद पर कहा जाता है कि थोड़ी बहुत पॉलिसी चेंजिंग होती है जिसकी वजह से जिसका सारा। शुक्रिया नबील, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कमालिया में मुफ्त आटा सेंटर पर ऐप बंद होने से मुफ्त आटे की फराख्मी मुअत्तल हो गई, जिसके बाद आटे के हुसूल के लिए आए हुए शहरी रुल गए। ऐप कब तक बहाल होगी कुछ पता नहीं है। इस हवाले से मजीद तफसीलात भी जानेंगे असद राजपूत से। बताइएगा असद। आज बिल्कुल मुफ्त आटा सेंटर पर जो है शहरियों की बड़ी तादाद उमड़ आई है। सुबह से जो है ऐप बंद हो चुकी है, जिसके बायस से शहरियों को आटा फराहम नहीं किया जा रहा है। इसी हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ असिस्टेंट कमिश्नर मैडम अनफ फातिमा मौजूद है, उनका मजीद इस हवाले से क्या कहना, क्या कहेंगी मैडम जी, कब तक ऐप जो है फाल हो जाएगी? ये ऑल पंजाब का इशू है, आज हमें फेस करना पड़ा है। PITB की तरफ से ऐप के अंदर कुछ प्रॉब्लम्स आ गए हैं जिसकी वजह से काम नहीं कर रही। तो हम ऐलानात यही करा रहे हैं कि जो लोग तो करीब रहते हैं, करीब रहाइश है, वो बेशक चले जाएं, आज का दिन चले जाएं, कल दोबारा चक्कर लगा लें। ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है पूरा मंथ ऑफ रमजान होनी है, ताकि जो लोग दूर से आए हैं हम उन्हें केटर कर सकें। थोड़ी देर दूर से आने वालों का तो इंतजार बनता है, बाकी लोग बेशक चले जाएं। कल से इंशाल्लाह ये मसला ठीक हो जाएगा तो फिर ये इशू नहीं आएगा। आज ही उम्मीद तो है कि कुछ घंटों में मसला ठीक हो जाए। हाँ जी बिल्कुल, जैसा कि आप इनकी बात सुन, इनका भी यही कहना है कि पंजाब भर में ये इशू आ रहा है। शुक्रिया असद राजपूत, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। बुलेटिन में मजीद खबरें भी शामिल करेंगे, मगर एक ब्रेक के बाद आप रहिए सच न्यूज के साथ।
ब्रेक के बाद आपको बताएंगे लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जलाओ घेराव और तोड़फोड़ के मुकदमे में पीटीआई रहनुमा असद उमर की अबूरी जमानत मुस्तरद कर दी। एटीसी ने फारूक हबीब की भी अबूरी जमानत मुस्तरद कर दी है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा फारूक हबीब और असद उमर की जमानत अदम पैरवी की बुनियाद पर मुस्तरद की है। तफ्तीशी ऑफिसर के मुताबिक मुकदमे के मुलजमान शामिल तफ्तीश नहीं हुए। हुकूमत ने GI टीम तश्कील देती है। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने जुबैर खान न्याजी, डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत दीगर को शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। अदालत ने 3 शरीक मुलजमान की अबूरी जमानत में 7 मार्च तक तौसी कर दी है। तहरीक इंसाफ की रहनुमा यास्मीन राशिद कहती हैं, वजीर दाखिला एक कातिल इंसान है जो मुल्क में सुकून नहीं आने देगा। कानून की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। उन्होंने 25 मई की तरह नया तमाशा शुरू कर दिया। हसन न्याजी को परेशान करने के लिए पूरे पाकिस्तान की सैर करा रहे हैं। मियां असलम इकबाल ने कहा कि हमारी रियासत के अंदर हुक्मरान मां का नहीं डाइन का रोल अदा कर रहे हैं। रोजाना का एक तमाशा बना हुआ है। कल हसन न्याजी के साथ सबसे बड़ी ज्यादती हुई, यानी हसन को क्वेटा की अदलिया ने इसको फ्रिवलेस कह के उसको खत्म कर दिया, उसके केस को, उसकी FIR खत्म कर दी और उसको वापस जब भेजा तो एक नया केस कराची के लिए तैयार हुआ। यानी आप उस बच्चे को पूरे पाकिस्तान की सैर करवा रहे हैं सिर्फ तंग करने के लिए और परेशान करने के लिए। राना सनाउल्लाह की जो स्टेटमेंट है उसके बाद तो कोई शक ही नहीं रहना चाहिए किसी को भी। हम पहले दिन से कह रहे थे ये कातिल इंसान है जिसको उन्होंने उठा के इंटीरियर का मिनिस्टर बनाया हुआ है और इसके दिमाग में सवाए कत्ल गारत के और कोई बात नहीं आ सकती। यानी ये पाकिस्तान में सुकून नहीं आने देगा और पाकिस्तान में सुकून तभी आएगा अगर इलेक्शन हुई। कहते हैं कि रियासत एक माँ होती है, लेकिन हमारी रियासत के अंदर जो हुक्मरान बैठे हैं वो माँ का रोल अदा नहीं कर रहे, वो एक डाइन का रोल अदा कर रहे हैं। और डाइन का रोल ये है कि अपने ही शहरियों को, पुरअमन शहरियों को दुनिया के सामने दहशतगर्द बना के पेश कर रहे हैं। हाजिर होते हैं न्यूज हेडलाइंस के साथ, देखते रहिए सच न्यूज।